PSL सीजन 7 के रंग पाकिस्तानी क्रिकेट शायकीन के संग आज का जबरदस्त मैच पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स के माबैन होगा। कराची किंग्स को एक बड़ा झटका लग चुका है, इस पर बात होगी इसी बुलेटिन में। इस बुलेटिन के साथ मैं हूं ज़ौक अहमद और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो की तहकीकात और कमीशन बनाने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल का कहना था कि जिन्हें अदलिया पर एतबार नहीं वो खुलकर बात करें। असल वीडियो मौजूद ना होना ही दरख्वास्त को मुस्तरद करने के लिए काफ़ी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ऐसा नहीं हो सकता कि केस की मुतवाज़ी दो समातें चले। इल्ज़ामात तो अदलिया पर दोनों तरफ से लगते हैं। इस्लामाबाद से हुसैन अहमद की रिपोर्ट देखिए। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने साकिब निसार की मुबैना ऑडियो लीक की तहकीकात के लिए दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार सलाहुद्दीन एडवोकेट अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद अदालत में पेश हुए। अदालत ने इस्तफसार किया कि असल ऑडियो किधर है, जिस पर दरख्वास्त गुजार ने जवाब दिया कि असल ऑडियो मौजूद नहीं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि अगर कल को हम फोरेंसिक कराएं और राय आ जाए कि ये ऑडियो मुस्तनद नहीं तो क्या अपील में फेयर ट्रायल का हक मुतासर नहीं होगा। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि मज़कूरा सहाफ़ी कभी भी असल ऑडियो नहीं देगा। अगर अदालत समन जारी करे तब ही ऑडियो मिल सकती है। दरख्वास्त गुजार सलाहुद्दीन ने कहा कि हो सकता है ऑडियो के अलावा दीगर ग्राउंड्स पर कल शरीफ फैमिली बरी हो जाए। फोरेंसिक कराएं, शायद रिपोर्ट में ऑडियो के जाली होने की तस्दीक हो जाए। इस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बोले, आपको बताना होगा कि इस अदालत से क्या शिकवा है। दौरान समाअत अदालत ने सलाहुद्दीन को अरशद मलिक वीडियो केस का हवाला देने से रोक दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि जज अरशद मलिक वीडियो केस अपीलों के साथ ज़ेरे इल्तवा है। अरशद मलिक का अपना बयान हल्फी भी इसी केस का हिस्सा है। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान ने दलाइल में कहा कि जिसे अदलिया पर एतबार नहीं खुलकर कहे। दरख्वास्त में उठाए गए सारे नकात ज़ेरे इल्तवा केस से मुतल्लिक हैं। इस मामले पर क्या अदालत अपना वजन किसी एक पलड़े में डाल सकती है? कमीशन भी बना ले तो क्या गारंटी दी जा सकती है कि ज़ेरे इल्तवा अपील मुतासिर नहीं होगी? अदालत ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की ऑडियो की तहकीकात और कमीशन तश्कील देने की दरख्वास्त पर दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज कर लिया। बल्दिया उस्मा कराची ने 3 अजला में तजावज़ात के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। उर्दू बाजार और शादमान टाउन मुंबई बाजार में ऑपरेशन किया जा रहा है। दुकानों के सामने बनाए गए चबूतरे, सीढ़ियां, दीवारें, सनशेड और दीगर पक्की तजावज़ात मिसमार की जा रही हैं। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा खुसूसी किरण खान से। किरण खान, आगाह कीजिएगा, ऑपरेशन के हवाले से क्या सूरत हाल है? कोई मज़ाहमत भी देखने में आई है? जी बिल्कुल, केंद्रीय के इंसदादे तजावज़ात हेल्थ की जानिब से जो है वो कराची के 3 अजला में इस वक्त ऑपरेशन किया जा रहा है। जिला बस्ती, कोरंगी और जनूबी में ये ऑपरेशन जारी है। जिला बस्ती में नाज़ाबाद के इलाके में ये ऑपरेशन हो रहा है, जो नाज़ाबाद से लेकर नॉर्थ नाज़ाबाद और शादमान के इलाके तक जो है वो वहाँ पर किया जा रहा है। जितने भी तजावज़ात हैं उनका खात्मा किया जा रहा है। इसके अलावा जिला जनूबी में मुंबई बाजार से ऑपरेशन जो है वो शुरू किया गया है और इसके अलावा जिला कोरंगी में कोरंगी 6 मार्केट से गांधी 3 नंबर तक जो है ये ऑपरेशन किया जा रहा है तजावज़ात के खिलाफ, जिसमें मुख्तलिफ दुकानें और जो उनके सामान फुटपाथ वगैरह पे रखे हुए हैं वो भी जब्त किए जा रहे हैं और जिन्होंने अपने तामीरात जो है वो आगे कभी बनाई हुई हैं, ज़ाब्ता बनाई हुई हैं, वो भी जो है वो मिसमार की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया किरण खान, आप हमें आगाह कर रही थी। और अब कुछ बात करेंगे वज़ीर आज़म के दौरा चीन के हवाले से। दौरा चीन के दौरान वज़ीर आज़म की चीनी हुकाम से मुलाकातें जारी हैं। वज़ीर आज़म का कहना है कि CPEC के इब्तदाई फ़ेज़ के मंसूबों ने पाकिस्तान के मुआशी मंजरनामे को तब्दील कर दिया है। इस्लामाबाद से तैयार करदा फ़हीम अख्तर की रिपोर्ट। वज़ीर आज़म इमरान खान ने चीन के नेशनल डेवलपमेंट रिफॉर्म कमीशन के चेयरमैन और चीनी सियासी मशावरती कॉन्फ्रेंस के वाइस चेयरमैन से मुलाकात की, जिसमें CPEC के जारी मंसूबों की पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इस मौके पर वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि कोरोना के बावजूद CPEC के तमाम मंसूबों पर काम बतदरीज आगे बढ़ा। ये मंसूबा दोनों ममालिक के अवाम को ठोस फवायद पहुँचा रहा है। CPEC के इब्तदाई फेज के मंसूबों ने पाकिस्तान के मुआशी मंजरनामे को तब्दील कर दिया है। NDRC का कहना था कि चीन CPEC को बहुत अहमियत देता है और इसकी मुस्तहकम पेशरफ्त और तरक्की के लिए पुरअज़म है। चीन गुज़श्ता 7 सालों में पाकिस्तान का सबसे बड़ा सरमायाकार और तिजारती शराकतदार बन गया है। फ़हीम अख्तर, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन का रस्मी तौर पर आगाज़ हो चुका है। वज़ीर आज़म ने आज 18 से ज़ायद सेक्टर्स में वीडियो कॉन्फ्रेंसेस की। वज़ीर आज़म चीनी TV चैनल CGTN को इंटरव्यू भी देंगे, जबकि वज़ीर आज़म वफ़द के हमरा सरमाई ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब में भी शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के वो पहले हुक्मरान हैं जिन्हें ओलंपिक्स में शिरकत की दावत दी गई है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आपको सुनवाते हैं।
چین میں آغاز ہو چکا ہے جو دورے کا جو فارمل پارٹ ہے اس کا. صبح وزیر اعظم نے 18 سے زیادہ جو سیکٹرز ہیں ان میں ویڈیو کانفرنسز کی ہیں اور اس وقت اس میں وقفہ ہے. اس کے بعد پرائم منسٹر کا CGTN میں ایک انٹرویو ہوگا جو چائنا کا سب سے بڑا ٹیلی ویژن ہے. بزنس میٹنگز کے بعد وزیر اعظم اور جو وزراء ہیں وہ جائیں گے سرمائی اولمپکس کا جو گراؤنڈ ہے وہاں پہ, جہاں پہ افتتاحی تقریبات میں شرکت کریں گے. وزیر اعظم پاکستان کے وہ پہلے حکمران ہیں, پہلے لیڈر ہیں جن کو اولمپکس میں شرکت کی اس طرح سے دعوت دی گئی ہے اور یہاں پر 20 سے زیادہ سربراہان مملکت آج اس تقریب میں شرکت کریں گے. لندن میں یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں تصویری نمائش کا اہتمام کیا گیا. تقریب کا آغاز ہائی کمیشن کے ذریعے منائے جانے والے کشمیر ویک سے ہوا, جس میں مقبوضہ جموں و کشمیر پر غیر قانونی قبضے اور کشمیریوں کی حالت زار کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کے لیے مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا. مزید جانتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین اعوان کی اس رپورٹ میں. پاکستانی ہائی کمیشن لندن میں یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں تصویری نمائش کا اہتمام کیا گیا. ہائی کمیشن کے احاطے میں بھارتی مظالم کا شکار کشمیریوں کی تصاویر آویزہ کی گئیں. مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی تصاویر, جسے دنیا کے معتبر بین الاقوامی اداروں اور میڈیا آؤٹ لیٹس نے دستاویز کیا ہے, ان سے حاصل کی گئی ہیں. یہ تصاویر معصوم کشمیریوں کے خلاف قابض بھارتی افواج کے مظالم کو اجاگر کرتی ہیں. اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ہائی کمشنر معظم احمد خان نے کہا کہ یوم یکجہتی کشمیر ہر سال نہ صرف مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے منایا جاتا ہے, بلکہ وادی میں انسانی بحران کے خاتمے کے لیے دنیا کی توجہ بھی اس طرف مبذول کراتا ہے. اس کا مقصد نہ صرف اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو یقین دلانا ہے کہ ان کی جو حق خود ارادیت کے لیے جو کوششیں ہیں ان کے حصول میں وہ اکیلے نہیں ہیں, بلکہ پوری پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی. کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد نے تصاویر نمائش کا دورہ کیا, کشمیری مظلوموں کو خراج عقیدت پیش کیا اور محصور کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. یکجہتی کے لیے ہائی کمیشن میں اکٹھے ہوئے ہیں. یہ جو تصویری نمائش ہے یوم یکجہتی کے لیے, یہ ہر سال پاکستان ہائی کمیشن میں منعقد کی جائے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم کشمیریوں کے اوورسیز کمیونٹی کشمیریوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں, یورپی یونین ہے, یورپین اقوام ہیں, اقوام متحدہ ہے, یہ انٹروین کریں. کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے, ابھی ریسنٹلی 16-17 نوجوانوں کو شہید کیا ہے جو جان بوجھ کے پرپزلی نسل کشی کی جا رہی ہے, اس کو بند کیا جائے. ہائی کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ صرف حق خود ارادیت کے حصول کے لیے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو قابض افواج کی طرف سے بنیادی انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہائی کمشنر نے کشمیری متاثرین کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا اور حق خود ارادیت کی جدوجہد میں ان کے عزم اور بہادری کو شاندار خراج تحسین پیش کیا. ڈینڈی کی سینٹرل مسجد میں دیار غیر میں حصول تعلیم کے لیے آئے ہوئے طلباء و طالبات اور اساتذہ کے لیے شاندار سالانہ ضیافت کا انعقاد کیا گیا, جس میں ڈینڈی یونیورسٹی, ابرٹی یونیورسٹی اور سینٹ اینڈریو یونیورسٹی کے علاوہ مقامی طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی. مزید تفصیلات ہمارے نمائندے قیصر حبیب کی رپورٹ میں دیکھیے. ڈنڈی اسکاٹ لینڈ کے سینٹرل اسلامک سینٹر میں سالانہ اسٹوڈنٹ ڈنر کا اہتمام کیا گیا, جس میں حصول تعلیم کے لیے آنے والے انٹرنیشنل طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ڈنڈی یونیورسٹی, ابرٹے یونیورسٹی اور سینٹ اینڈریو یونیورسٹی کے ساتھ ساتھ ایڈنبرا اور گلاسکو یونیورسٹی کے طلباء نے بھی بھرپور شرکت کی. اس ضیافت کا مقصد خصوصاً مسلم طلباء کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا تھا جہاں یہ اپنے خیالات اور تجربات ایک دوسرے سے شیئر کر سکیں. ڈنڈی سینٹرل مسجد میں نماز عشاء کے بعد تقریب ہوئی, جس کا آغاز مولانا عبداللہ کی خوبصورت تلاوت قرآن کریم سے ہوا. اس کے بعد مسجد کے امام حمزہ نے عشائیے کا ابتدائی بیان دیا. ڈنڈی یونیورسٹی کے طالب علم مولانا عبد الرؤف نے طلباء کو آپس میں پیار, محبت اور ہم آہنگی سے مل جل کر رہنے کی تلقین کی اور دین کے ساتھ مساجد کے ساتھ جڑے رہنے کی بھی ہدایت کی. مختلف ممالک سے آنے والے طلباء نے اپنا تعارف کروایا. طلباء نے اس ضیافت کے عمل کو سراہا اور اس سلسلے کو جاری رکھنے کی التجا کی. مسجد انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کیا, جنہوں نے تمام طلباء کو یہ موقع فراہم کر کے وطن سے دوری کے احساس کو وقتی طور پر بھولنے پر مجبور کر دیا. Now the importance of medical education
is to train them to be clinical educators, and also to be an academic educator as well. Dentistry is an NHS degree and it helps a lot of people. We need people to come forward and participate and try to help better our society. Definitely Dundee, the Islamic Society has helped me a lot in finding my sisters. Because without them it would be really hard to even be in Dundee because there's such a small community of like Muslims and you always want to be with like right company. Saya menyarankan untuk datang ke Universitas of Dundee karena komunitas Muslim di sini itu sangat ramah, sangat friendly dan lingkungannya sangat enak untuk belajar. I love it here. Scotland's beautiful. The teachers are amazing. Dundee is amazing. Today I'm in Dundee Central Mosque and it's been very good meeting all the brothers and getting to know different stories, different nationalities, different cultures. And it's been a really good time to bring all the boys and all the girls from St Andrews over here. Tonight we have arranged a very beautiful dinner for students' welcome, as a welcome dinner. And alhamdulillah, it's been lovely. It's nice to see a big turnout. This is the biggest turnout I've seen in the past few years. So alhamdulillah, it's nice to see it. And I'm sure everyone loved it so far. It's nice to have everyone in one mosque together and encourage the youngsters to come to the mosque. So alhamdulillah, it was nice. We like the education system, we like the health system, and also the Muslim community here is very, very welcoming. We are part of this central mosque. We like to come to here. جمعة event راغليو خوراك لپاره ډیر خشته ډیر خشته خوراک ډیر خشته خلک ډیر مزیدارو او ډیر خزه دي مسلمانانو لپاره او ډیر جمعتونه دي. We've just come here together to have a dinner with all the Muslims in Dundee and St Andrews, and it's such a lovely experience. I'm so glad that they organised it. I got to meet a lot of the sisters from different places, which I'm really thankful for. They're all very lovely. सेंट्रल मस्जिद इंतजामिया का चेयरमैन मोहम्मद बशीर चौहान का कहना था कि कोरोना वायरस की वजह से हम गुज़श्ता 3 साल इस ज़ियाफ़त का एहतमाम न कर सके, मगर इस साल हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और अगर किसी को किसी भी लिहाज से किसी चीज़ की ज़रूरत हो, किसी किस्म की मदद दरकार हो तो हमारी खिदमत हाजिर हैं। मोहम्मद बशीर चौहान ने इस मौके पर तलबा को नमाज मस्जिद में अदा करने की तलकीन की और कार खैर में मामनत करने वालों का खसूसी शुक्रिया अदा किया। 3 साल के कलील अरसे के बाद कोविड की वजह से हम जो है ना हमेशा स्टूडेंट्स जितने भी हमारे गिरदोनवा डंडी के और सेंट एंड्रूज और पैर्थ के होते हैं, उनमें से डंडी यूनिवर्सिटी और मेडिक्स एंड डेंटिस्ट एंड सभी को हर साल नए जो स्टूडेंट आने वाले तो उनको मदद करते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस साल पिछले 3 साल जो है ना हमने कुछ नहीं किया और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जो है ना हमने ये पूरा एहतमाम किया। अल्लाह ताला जो है ना सभी की जो है ना शिरकत कामयाब फरमाए और सभी को जो है ना कामयाब करे। आखिर में तलबा और दीगर शुरका ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए पुरवकार तकरीब को सराहा और इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लेक्चरर्स ने डंडी स्कॉटलैंड के एजुकेशन सिस्टम की तारीफ की और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के पढ़ाई के जज्बे, शौक और लगन को सराहा। डंडी की सेंट्रल मस्जिद ने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए डिनर का अरेंज किया, जिसमें तमाम दुनिया से आए हुए मुसलमान स्टूडेंट ने जो है शिरकत की है और एक दूसरे से अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की कोशिश की है। कैसर हबीब, 92 न्यूज़, डंडी, स्कॉटलैंड। बरतानवी अपोजिशन जमात लेबर पार्टी के रुकने पार्लियामेंट MP नाज शाह ने ब्रैडफोर्ड के हुकूक के लिए पार्लियामेंट में आवाज़ बुलंद कर दी। कहती हैं ब्रैडफोर्ड को टॉप एजेंडे में शामिल किया जाए, इसे कम फंड्स दिए जा रहे हैं जबकि इसके अंदर इक्तिसादी तरक्की की भरपूर सलाहियत मौजूद है। ब्रैडफोर्ड और अपने हल्के इंतखाब के दीगर मसाइल उजागर करते हुए MP नाज शाह ने मज़ीद क्या कहा और उन्हें सेक्रेटरी ने क्या जवाब दिया, आइए देखते हैं। Thank you, Madam Deputy Speaker. I wrote to the Secretary of State on the 19th of January and I've not had a response to that letter, but in it I cited research from Utopia. So after analysing 34 cities and towns, it found that Bradford actually needed the most development and infrastructure support. So we've lost out on Northern Powerhouse Rail, stifling 30 billion worth of investment over the next 10 years, where we've been given crumbs. What's the Secretary of State doing for my constituents in Bradford West, and after failing them time and time again with the MPR and with nothing that the Secretary of State has mentioned in his statement today? Secretary of State. Well, the Honourable Lady is right. Bradford is it's a fantastic city. And it's seen significant investment, not least in cultural renewal. It's got a wonderful university, but it also has areas of real deprivation, not least in the constituency that she represents. I look forward to working with her and with Tracy Braben and municipal leaders in Bradford in order to ensure that the policies here
can deliver for her constituents. برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی ستار گردش میں پارٹی گیٹ سکینڈل کی گرد بیٹھی نہیں تھی کہ ان کی اپنی جماعت کنزرویٹو پارٹی کے 5 اراکین پارلیمنٹ نے عدم اعتماد کا اشارہ دے دیا۔ پارٹی کے کئی اراکین بورس جانسن کے استعفے کے حامی عدم اعتماد کے مزید خطوط سامنے آ سکتے ہیں۔ بورس جانسن کہتے ہیں وہ اگلا الیکشن بھی جیتیں گے۔ برطانوی سیاست کیا رخ اختیار کرے گی، جانتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین امان کی رپورٹ میں۔ Firstly, I want to say sorry. And I'm sorry for the things we simply didn't get right, and also sorry for the way that this matter has been handled. بار بار معافی مانگنے کے باوجود برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی مشکلات کم نہ ہو سکیں۔ ان کی اپنی ہی جماعت کنزرویٹو پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ نے ان کے خلاف عدم اعتماد کا اشارہ دے دیا۔ کنزرویٹو پارٹی کے کئی ارکان لاک ڈاؤن کے دوران پارٹیاں سجانے پر وزیر اعظم بورس جانسن سے ناراض ہیں۔ گزشتہ روز پہلے MP ٹوبیس ایلوڈ نے بورس جانسن کے خلاف عدم اعتماد کا خط لکھا تو بعد میں دیکھا دیکھی 5 مزید ارکان بھی عدم اعتماد کی دوڑ میں شامل ہو گئے۔ ان ارکان نے بھی خط لکھ کر اپنے عدم اعتماد کا اندیا دیا ہے، جس نے وزیر اعظم بورس جانسن کے لیے نئے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ برطانوی میڈیا نے وزیر اعظم بورس جانسن کے خلاف اس نئی بغاوت کو کریم ٹی کو کا نام دیا ہے، کیونکہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کرنے والے 2 ارکان پارلیمنٹ سر گریس اسٹریٹر اور اینتھونی میگنل کا تعلق جنوب مغربی انگلینڈ سے ہے اور یہ علاقہ کریم ٹی کے لیے خصوصی پہچان رکھتا ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کا خط لکھنے والے ارکان پارلیمنٹ کی تعداد 14 سے 17 کے درمیان ہو سکتی ہے۔ 54 خطوط ملنے پر وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کا باضابطہ طور پر آغاز ہو جائے گا۔ سیاسی پنڈتوں کا کہنا ہے کہ اگر وزیر اعظم کے خلاف ان کی پارٹی کی جانب سے مخالفت کا سلسلہ زور پکڑ گیا تو انہیں اقتدار سے محروم ہونا پڑ سکتا ہے۔ کنزرویٹو پارٹی کی اکثریت اس وقت بورس جانسن کی قیادت سے ناخوش ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم بورس جانسن کے سر پر اقتدار سے محرومی کی تلوار آئندہ بھی لٹکتی رہے گی۔ غلام حسین امان، بیورو چیف، 92 نیوز UK۔ برطانوی عوام مہنگائی کے بڑے جھٹکے کے لیے تیار ہو جائے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق توانائی کے بلز میں 693 پاؤنڈز اضافے کے بعد ضروریات زندگی پہنچ سے باہر ہو جائیں گی۔ ملک میں افراط زر کی شرح 30 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین امان کی رپورٹ۔ برطانوی میڈیا کے مطابق اپریل میں مہنگائی کا نیا طوفان آنے کو تیار ہے۔ ملک بھر میں توانائی کے بلز میں ہوشربا اضافہ ہو جائے گا۔ برطانیہ، اسکاٹ لینڈ اور ویلز میں عام شہریوں کا توانائی کا اوسط بل اپریل میں 693 پاؤنڈ تک پہنچ جائے گا۔ ماہرین کے مطابق گیس کی قیمتوں میں یہ اضافہ 54% تک ہوگا، جس سے شہریوں کو مہنگائی کی نئی لہر کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نئے اضافے کے بعد ایک عام شہری جو اس سے پہلے سالانہ 1277 پاؤنڈ بل ادا کر رہا ہے، اسے اب 1971 پاؤنڈ بل ادا کرنا پڑے گا۔ پری پیمنٹ کسٹمرز کے لیے یہ اضافہ 708 پاؤنڈ ہوگا اور انہیں سالانہ 1277 سے 1971 پاؤنڈ اضافی ادا کرنا پڑے گا۔ وزیر خزانہ رشی سینک نے تمام شہریوں کے لیے بجلی کے بلوں پر 200 پاؤنڈ کی رعایت کا اعلان کیا ہے۔ افراط زر کی شرح پر قابو پانے کے لیے بینک آف انگلینڈ نے شرح سود میں 0.5% اضافے کا اعلان کیا ہے، جس سے مارگیج اور دیگر قرضے زیادہ مہنگے ہو جائیں گے۔ برطانوی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق برطانیہ میں افراط زر کی شرح گزشتہ 30 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے، جس میں گزشتہ 12 ماہ میں 5.4% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ رہی سہی کسر فیول کی قیمتوں میں اضافے نے پوری کر دی ہے۔ اپریل میں شہریوں کو اس حوالے سے نئی قیمتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جس کا اثر دیگر شعبوں پر پڑے گا۔ برطانیہ میں کورونا کی 5ویں ویکسین بھی متعارف کرا دی گئی ہے، جسے امریکی کمپنی نوویکس نے تیار کیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق اس ویکسین سے کورونا سے 89% تحفظ ملتا ہے۔ برطانیہ کی میڈیسن اینڈ ہیلتھ کیئر ریگولیٹری ایجنسی کے مطابق اس ویکسین کو بالغ افراد کے لیے پہلی اور دوسری خوراک کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ امریکی کمپنی کی تیار کردہ اس کورونا ویکسین کو شمال مشرقی انگلینڈ کے علاقے ٹیسٹ سائٹ میں واقع پلانٹ میں تیار کیا جا رہا ہے اور اب تک لاکھوں ڈوز تیار کی جا چکی ہیں۔ وزیر صحت ساجد جاوید کے مطابق نتائج کو پیش نظر رکھتے ہوئے ماہرین اس ویکسین کے استعمال پر غور کریں گے۔ اسے ہنگامی بنیادوں پر استعمال کرنے کے لیے UK ویکسینیشن پروگرام میں بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ اس وقت برطانیہ کی 91% آبادی ڈبل ویکسین لگوا چکی ہے۔ خیال کیا جا رہا ہے کہ اس ویکسین کو خزاں یا سرما میں بوسٹر ویکسین کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔
मजीद खबरें ब्रेक के बाद। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ। कॉन्फ्रेंस एक नज़रिए का नाम है जो क़याम से अब तक अपने मंशूर के मुताबिक चल रही है। इन ख्यालात का इजहार ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस यूथ विंग के मरकजी चेयरमैन सरदार उस्मान अतीक ने दौरा दुबई के दौरान MC रहनुमा सरदार नईम कमाल अब्बासी की तरफ दिए गए अशाये में किया। मजीद अहवाल सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस UAE के रहनुमा सरदार नईम कमाल अब्बासी की जानिब से मुस्लिम कॉन्फ्रेंस यूथ विंग के मरकजी चेयरमैन सरदार उस्मान अतीक के दौरा UAE के दौरान उनके एजाज़ में इशाइया तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें साबिक मुशीर हुकूमत मलिक करामत हुसैन, साबिक सदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस UAE चौधरी सिकंदर हयात, नैयर शहजाद अब्बासी उनके हमरा थे। इस मौके पर 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए सरदार उस्मान अतीक ने कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस रियासती तशख़्ख़ुस की बहाली, अवामी हुकूक के लिए जिद्दोजहद करती है। आइंदा इलेक्शन में नौजवान नस्ल को साथ लेकर चलने के लिए पुरअज़्म है। ये तीसरी पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम जो आ गई है, और शायद एक तजुर्बा और दूसरा तजुर्बा और तीसरा तजुर्बा, इसके बाद हमें थोड़ी सी पॉलिटिक्स में आसानी होगी और हमें आज़ाद कश्मीर के अंदर एक नए सिरे से मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को असर नौ मुनज़्ज़म करने के लिए भी हमारे पास बहुत वैलिड पॉइंट्स होंगे, चूँकि अब बात नई नौजवान नस्ल के साथ करनी है, तो उसके साथ बात करने के लिए भी बहुत सोचना समझना पड़ता है और आपके पास मुदल्लल बात होनी चाहिए। हमें पूरा पुरअज़्म है कि इंशाअल्लाह हम ये कर गुजरेंगे। इशाइया तकरीब में जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी UAE के सीनियर नायब सदर सरदार सयाब सलीम, कश्मीर जर्नलिस्ट फोरम UAE के सदर आबिद चुगताई, चेयरमैन मजलिस आमला राना नसीर, सेक्रेटरी इतलात मलिक अरशद, सरदार आसिफ हुसैन नूर, बासित शहजाद, सरदार सदाकत अब्बासी, फरहान अरशद, खुरम शफीक, मोहम्मद अब्दुल बासित, फजल हुसैन शौक, कामरान अल्ताफ अब्बासी और दीगर ने भी शिरकत की। सैयद मुदस्सिर खुशनूद, 92 न्यूज़, मुत्तहिदा अरब अमारात। कनाडा में मिनहाजुल कुरान सेंट्रल मेंबर्स कमेटी का सालाना इजलास हुआ, जिसकी सदारत चेयरमैन कमेटी आदम भट्टी ने की। इस मौके पर मिनहाजुल कुरान कनाडा की 2 साला कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की गई। मिनहाजुल कुरान सेंट्रल मेंबर्स कमेटी के सालाना इजलास में कारकुन और ओहदेदार बड़ी तादाद में शरीक हुए। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल कनाडा के सदर कामरान शाहिद ने हाज़रीन के सामने 2 साला कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की, जिसमें नेशनल एग्जीक्यूटिव काउंसिल के तमाम शोबों के हवाले से तफसीली आदाद शुमार बताए गए। इस मौका पर शुरका ने रिपोर्ट को सराहते हुए कामरान शाहिद की कारकर्दगी को सराहा और मज़ीद 2 साल तक बतौर सदर उनके खिदमात जारी रखने की हिमायत की। कामरान शाहिद ने हाज़रीन की हिमायत का शुक्रिया अदा करते हुए अपनी जिम्मेदारियां भरपूर अंदाज में निभाने की यकीन दहानी करवाई। उन्होंने अपने शाना बशाना काम करने वाली टीम की अनथक मेहनत की भी तारीफ़ की और मिनहाजुल कुरान के मिशन को जारी रखने का अज़्म का इजहार किया। वफाकी हुकूमत के ऐलान के बावजूद ऑस्ट्रिया का दारुल हुकूमत वियना पाबंदियों की जद में आ गया। कर्फ्यू को आधी रात तक बढ़ा दिया गया। वियना में जो लोग वैक्सीन करा चुके हैं या सेहतयाब हो चुके हैं, उनको ही रेस्टोरेंट्स दाखिले की इजाज़त होगी। मज़ीद तफसीलात अकरम बाजवा की इस रिपोर्ट में देखिए। वफाकी हुकूमत के ऐलान के बावजूद ऑस्ट्रिया का दारुल हुकूमत वियना में कर्फ्यू को आधी रात तक बढ़ा दिया गया। रेस्टोरेंट्स में गैर वैक्सीन शुदा अफराद के दाखिले पर पाबंदी आयद है। वियना के मेयर माइकल लेडोग पहले ही वफाकी हुकूमत के इकदामात पर तनकीद कर चुके हैं। नए इकदामात के बारे में मेयर लेडोग का कहना है कि कोरोना खत्म नहीं हुआ। रेस्टोरेंट्स में कर्फ्यू रात 10 बजे से आधी रात तक बढ़ा दिया जाएगा। तजारती मराकज़ और दुकानों पर 12 फरवरी से 3G लागू होगा। मास्क की पाबंदी बरकरार रहेगी। सिनेमा, थिएटर, तकरीबात में 2G का इतलाक रेस्टोरेंट की तरह जारी रहेगा। सिर्फ उन लोगों को रसानी हासिल है जो वैक्सीन कर चुके हैं या सेहतयाब हो चुके हैं। स्कूलों में 7 फरवरी से स्कूल के बच्चों को जिस्मानी तालीम की क्लासों में मास्क नहीं पहनना पड़ेगा और 14 फरवरी से एलिमेंट्री स्कूल के तलबा को मास्क नहीं पहनना पड़ेगा। मेयर माइकल लेडोग ने अवाम से अपील की है कि वैक्सीन करवाएं, अपना और अपने प्यारों की सेहत का ख्याल रखें। उन्होंने मजीद कहा कि तमाम माहिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि टेस्ट के बुनियादी ढांचे को बरकरार रखना जरूरी है। वियना हेल्थ एसोसिएशन के मेडिकल डायरेक्टर माइकल बाइंडर ने इस बात की तस्दीक की है कि अस्पतालों में गुंजाइश से ज्यादा मरीज दाखिल हो रहे हैं। मजीद खबरें ब्रेक के बाद। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ।